हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मंगल को एक शख्स को खुद साख्ता सीआईएसएफ ऑफिसर बनकर घूमने के इल्जाम में सिक्योरिटी एहलकारों ने गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की शनाख्त बाला कृष्णा के तौर पर हुई है, जो दिल्ली श्रीकाकुलम करने वाला बताया गया है। वो सीआईएसएफ की वर्दी पहनकर एयरपोर्ट के अंदर तस्वीर ले रहा था, जिस पर हुक्काम को शक हुआ। तफ्तीश के दौरान असल सीआईएसएफ एहलकारों ने इंकशाफ किया कि वो कोई ऑफिसर नहीं बल्कि जाली तौर पर इस ओहदे का रूप धारे हुए थे। पुलिस के मुताबिक मुलजिम मुबैना तौर पर शादी ब्याह से मुतालिक वेबसाइट्स के जरिए मुतादिद खवातीन को धोखा दे रहा था। बताया जाता है कि पहली बीवी को छोड़ने के बाद उसने दोबारा शादी करने के लिए खुद को सीआईएसएफ ऑफिसर जाहिर करना शुरू किया। हुक्काम ने मुलजिम को हिरासत में ले लिया और मजीद तहकीकात जारी है। एहलकारों के मुताबिक उसके मोबाइल फोन में सैकड़ों खवातीन के साथ चैट मौजूद है, जिनका जायजा लिया जा रहा है। कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर ने अपनी क्लिनिक में उन मरीजों के लिए 500 रुपए रियायत का ऐलान करके तनाज़ा खड़ा कर दिया जो तिब्बी तशखीस के दौरान जय श्री राम का नारा लगाएंगे। इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर पीके हजारा ने अपने खानगी क्लिनिक में एक पोस्टर आवेदन किया, जिसमें वो बीजेपी स्कार्फ पहने नजर आ रहा है और इस पेशकश का ऐलान किया गया है। उन्होंने ये पोस्टर सोशल मीडिया पर भी शेयर किया। इस मामले पर रद्द-ए-अमल देते हुए तृणमूल कांग्रेस के सीनियर रहनुमा डॉक्टर निर्मल मांझी ने इल्जाम लगाया है कि डॉक्टर हजारा बीजेपी की खुशनुदी हासिल करने और अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिश कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर हजारा ने कहा कि ये मुकम्मल तौर पर उनका ज़ाती फैसला है। उनके मुताबिक वो तवील अरसे से ये महसूस करते हैं कि मगरबी बंगाल के मरीज इलाज के लिए दूसरी रियासतों का रुख करते हैं, जबकि यहाँ से दूसरी रियासतों को कम ही मरीज जाते हैं। उन्होंने कहा कि इसी रुझान को बदलने के लिए उन्होंने ये कदम उठाया। डॉक्टर के मुताबिक रियायत सिर्फ उनके साउथ कलकत्ता के क्लिनिक पर दी जा रही है, हॉस्पिटल में नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि पोस्टर एक मरीज ने तैयार किया था, जिसमें जय श्री राम का नारा लगाने वाले मरीजों के लिए खुसूसी रियायत का जिक्र है। उन्होंने कहा कि वो बराह रास्त बीजेपी से वाबस्ता नहीं, ताहम दीगर रियासतों में उसकी हुकूमत के तहत तरक्की को सराहते हैं। डॉक्टर हजारा ने यह भी दावा किया है कि उन्हें उम्मीद थी कि बीजेपी उन्हें पंगला असेंबली हल्के से टिकट देगी, लेकिन ऐसा न होने पर उन्होंने ये कदम उठाया ताकि रियासत में तब्दीली के लिए लोगों को मुतासिर किया जा सके। हैदराबाद के इलाके तलाबकट्टा में पीर के रोज एक 21 साला नौजवान जो मुबैना तौर पर नशे का आदी था, अपने जान पहचान वालों के हमले के बाद हलाक हो गया। मुतवफ़्फ़ी की शिनाख्त सैयद अब्दुल कादिर अली के तौर पर हुई है। भवानी नगर पुलिस के मुताबिक ये वाक़या शाम तकरीबन 6 बजे पेश आया, जब अली का मुलजिम के साथ झगड़ा हुआ। एक पुलिस अहदेदार ने बताया है कि मुलजिम ना तो शराब के नशे में था और न ही मंशियात के ज़ेर असर। बहस के दौरान उसने अली को धक्का दिया, जिसके नतीजे में वो बेहोश होकर गिर पड़ा। वाक़े के शाहिदीन ने अली को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया, जहां वो दौरान इलाज दम तोड़ गया। मीडिया से बात करते हुए अली के वालिद ने बताया है कि उनका बेटा पहले एक चिकन शॉप में काम करता था, लेकिन दुकान बंद होने के बाद वो ऑटो रिक्शा चला रहा था। उन्होंने कहा कि वाक़या उस वक्त पेश आया जब खानदान शाहीन नगर में अली की दादी के कब्र पर हाजिरी के लिए गए हुए थे। वालिद के मुताबिक उनके बेटे ने उस इलाके में मौजूद नशा करने वालों से खतरा जाहिर किया था। उन्होंने कहा वो कहता था कि वो लोग उसे अपने साथ ले जाएंगे, जिस पर मैंने उसे उनसे दूर रहने का मशवरा दिया क्योंकि वो बुरी सोहबत थी। पुलिस ने सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए शुरू कर दी तलाश। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली माहिरियत पाल डॉक्टर शिवरंजनी संतोष ने ओआरएस की लेबलिंग से मुतालिक तनाज़े के बाद इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स से इस्तीफा दे दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर संतोष को दवासाज कंपनियों की जानिब से कानूनी नोटिस मौसूल हुए थे, जिनमें उन पर मसनूआत के खिलाफ मुबैना तौर पर गलत और हतक अमेज बयानात देने का इल्जाम आयद किया गया। डॉक्टर संतोष का कहना है कि वो गुज़िश्ता कई बरसों से ओआरएस मसनूआत की मुबैना गुमराहकुन लेबलिंग के खिलाफ आवाज उठा रही थी। उनका मकसद बच्चों में इलेक्ट्रोलाइट मशरूबात के बेजा इस्तेमाल के हवाले से आगाही पैदा करना था, खास तौर पर जब उन्हें आम पानी के मुतबादिल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने इदारे की जानिब से हिमायत न मिलने पर मायूसी का इजहार करते हुए इस्तीफा दे दिया और कहा कि इंडियन एकेडमी ऑफ इंडिया पीडियाट्रिक्स ने न तो उन कानूनी नोटिस की मजम्मत की और न ही उनकी खुलकर हिमायत की। ये मामला अब तिब्बी हलकों में बहस का मौजू बन चुका है, जहां ओआरएस मसनूआत की लेबलिंग और उनके इस्तेमाल से मुतालिक सवालात उठाए जा रहे हैं। तेलंगाना में आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल। आरटीसी जॉइंट एक्शन कमेटी ने ऐलान किया है कि इस माह की 22 तारीख से मुलाजिमीन हड़ताल पर जाएंगे। जेएससी के मुताबिक 13 मार्च को ही हड़ताल का नोटिस हुकूमत को दिया गया था, लेकिन अब तक हुकूमत या इंतजामिया की जानिब से कोई मुस्बित रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। इसी वजह से मजबूरन हड़ताल का फैसला किया गया। जेएससी के नायब चेयरमैन थॉमन रेड्डी ने बताया है कि हुकूमत और आरटीसी इंतजामिया के सामने 32 मुतालबात रखे गए हैं। उनमें अहम मुतालबात ये हैं
کہ RTC کو مکمل طور پر حکومت میں ضم کیا جائے، مزدور یونینوں کے انتخابات کرائے جائیں اور ملازمین کو سرکاری ملازمین کے برابر تنخواہیں اور سہولیات فراہم کی جائے۔ JAC نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ ہڑتال کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں، ورنہ ریاست بھر میں بد خدمات متاثر ہونے کا امکان ہے۔ ممبئی میں منعقدہ لائیو کنسرٹ میں ڈرگس پارٹی کی گئی۔ اس دوران ڈرگس کی اوور ڈوز لینے کی وجہ سے 2 طلباء کی موت ہو گئی۔ اس معاملے میں پولیس نے منتظم سمیت 5 لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ مرنے والوں میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان میں آکاش سامال، ونود جین، پرتیک پانڈے، آنند پٹیل، رونق کھنڈیلوالا اور بالا کرشن گروپ کے نام شامل ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس نے 15 سے 20 لوگوں کے بیان درج کیے ہیں۔ واضح ہے کہ متوفی طلباء کی عمر 20 سے 22 سال کے درمیان ہے۔ یہ دونوں اپنے دوستوں کے ساتھ ہفتے کی رات لائیو کنسرٹ دیکھنے پورے گاؤں کے علاقے نیسکو گراؤنڈ میں آئے تھے۔ پولیس نے اس معاملے میں 5 لوگوں کو گرفتار کر لیا، جس میں متاثرہ کے دوست اور منتظم شامل ہیں۔ دونوں طلباء کی موت پر نیسکو کے ترجمان کا بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم متاثرہ لوگوں کے تئیں اپنی تعزیت کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم صورتحال کی سنگینی کو سمجھتے ہیں اور متعلقہ افسران کے ذریعے کارروائی کی جا رہی ہے۔ حیدرآباد کے شمس آباد ایئرپورٹ میں منگل کے روز ایک بڑا حادثہ اس وقت ٹل گیا جب ایک مسافر کے بیگ میں موجود موبائل فون کی بیٹری اچانک پھٹ گئی، جس سے وہاں افراتفری مچ گئی۔ تفصیلات کے مطابق حیدرآباد سے رائے پور جانے والے ایک مسافر کے سامان کی جانچ کے دوران CISF اہلکاروں نے جب بیگ کھولا تو اسی دوران موبائل بیٹری دھماکے سے پھٹ پڑی۔ دھماکے کے بعد آگ اور دھواں اٹھنے لگا، جس سے مسافروں میں خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ سیکورٹی عملہ فوری طور پر حرکت میں آیا اور صورتحال کو قابو میں کر لیا، جس کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اگر یہی واقعہ طیارے کے اندر پیش آتا تو بڑا حادثہ رونما ہو سکتا تھا۔ پولیس اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ بیٹری دھماکے کی وجہ سے شارٹ سرکٹ تھی یا کوئی تکنیکی خرابی۔ ایئرپورٹ سیکورٹی حکام نے اس واقعے پر تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے علاقے چنچل گوڑا کے قبرستان میں پیر کے دن نامعلوم افراد نے 20 سالہ نوجوان کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق مقتول محمد زاہد، جو گڈی باولی کا رہنے والا تھا، گزشتہ رات سے لاپتہ تھا۔ پیر کی دوپہر کچھ لوگوں نے قبرستان میں اس کی نعش خون میں لت پت حالت میں دیکھی اور پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس موقع پر پہنچی اور نعش کو فوری طور پر پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانی اسپتال کے مرداخانہ منتقل کر دیا۔ اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس نے قاتلوں کی شناخت اور گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی ہے۔ پولیس مقتول کے ارکان خاندان اور دوستوں سے پوچھ تاچھ کر رہی ہے تاکہ ممکنہ ملزمین کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکے۔ قتل کی وجہ پرانی دشمنی بتائی جا رہی ہے۔ پولیس کی جانب سے 2 ملزمین کو حراست میں لیے جانے کی اطلاعات ہیں، تاہم اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ حیدرآباد اور تلنگانہ کی دیگر اضلاع میں گرمی کی شدید لہر چل رہی ہے۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات نے 16 اپریل تک اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ IMD حیدرآباد نے 16 اپریل کو حیدرآباد کے لیے خصوصی اورنج الرٹ جاری کیا ہے کہ درجہ حرارت 41 اور 44 ڈگری کے درمیان ہونے کا امکان ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی اور IMD حیدرآباد کی اتوار کی ویدر رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ تلنگانہ میں آئندہ 3 دن درجہ حرارت میں معمول سے 2 سے 3 ڈگری کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ محکمے نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور ضرورت کے لحاظ سے ہی گھروں سے باہر نکلیں۔ حیدرآباد پولیس اسٹیبلشمنٹ بورڈ نے شہر کے کمشنریٹ میں 18 انسپکٹروں کے تبادلے کر دیے۔ جے بالا راجو، جو محبوب نگر ایڈیشنل کمشنر کے دفتر میں خدمات انجام دے رہے تھے، انہیں کنچن باغ پولیس اسٹیشن کا SHO مقرر کیا گیا ہے۔ کے کمال کمار، جو اب تک کنچن باغ کے SHO تھے، انہیں سینٹرل کرائم اسٹیشن منتقل کر دیا گیا۔ کے نرسیما، جو دوبیرپورہ پولیس اسٹیشن کے SHO تھے، انہیں ملک پیٹ پولیس اسٹیشن کا SHO بنایا گیا ہے۔ پی اپا شنکر، جو دوبیرپورہ پولیس اسٹیشن میں ڈیٹیکٹیو انسپکٹر کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے، انہیں اسی پولیس اسٹیشن کا SHO مقرر کیا گیا۔ بی شوبھن، جو اسپیشل برانچ میں تعینات تھے، انہیں میرپیٹ پولیس اسٹیشن کا SHO مقرر کیا گیا۔ این شنکر کمار، جو میرپیٹ کے SHO تھے، انہیں سینٹرل آرمڈ ریزروڈ ہیڈ کوارٹر سے منسلک کر دیا گیا۔ پولیس اسٹیبلشمنٹ بورڈ کی جانب سے جاری کردہ احکامات کے مطابق تمام تبادلے شدہ افسران کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ فوری طور پر اپنی نئی تعیناتی کی جگہ پر رپورٹ کریں۔